अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, हमने अभी 2-4 दिन पहले ही अपने चैनल पे रूहान अरशद, एक जो सिंगर नौजवान हैं जिन्होंने सलमान खान के साथ में गाना गाया था, अल्लाह ने उनको हिदायत अता की और उन्होंने ऐलान किया कि देखो अल्लाह ने मेरे सीने को हिदायत के लिए खोला, इसलिए मैं अपने गाने की ज़िंदगी को छोड़ रहा हूँ और आइंदा जो ज़िंदगी है मैं अल्लाह के हुक्म और उसके नबी के तरीक़े पे गुजारूँगा। माशाअल्लाह बड़ा अच्छा फ़ैसला उन्होंने लिया। इस वाक़ये को अभी 1 हफ़्ता भी नहीं गुज़रा है तो हैदराबाद शहर से ही एक और साहब जो ख़ुद फ़िल्में बनाया करते थे, जिनका नाम है अदनान साजिद साहब, जो गुल्लू दादा के नाम से मशहूर व मारूफ़ है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मेरे साथ में वो फ़ेसबुक पे जुड़े हुए हैं, मेरी फ्रेंड लिस्ट में भी है और दरमियान में कई मरतबा पर्सनल मैसेजेस के ऊपर भी हमारी उनकी बातचीत भी हो चुकी है। कुछ मसाइल वग़ैरह रहते थे तो मसाइल के लाइन से भी उन्होंने हमारे से बातचीत की हुई है। बहरहाल आज मैंने असर की नमाज़ के बाद में देखा कि गुल्लू दादा जो है हमारे अदनान साजिद खान साहब, उन्होंने अपने फ़ेसबुक पे एक लंबा चौड़ा पोस्ट किया है और जिसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि मैं अपनी अब फ़िल्म लाइन की जो ज़िंदगी है उसको छोड़ रहा हूँ। उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से भी तौबा की, लोगों से भी माफ़ी मांगी कि मेरी वजह से या मेरे किसी कैरेक्टर वग़ैरह से या फ़िल्मों में किए हुए रोल से किसी को कोई तकलीफ़ पहुंची हो, कोई मेरे से नाराज़ हो, तो मैं उससे दिल की गहराई से माफ़ी चाहता हूं। इसी तरह से उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से भी माफ़ी मांगी है और वो लंबा चौड़ा उनका जो है यहाँ पे पूरा का पूरा पोस्ट है, जिसके अंदर उन्होंने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे एक हलाल रोज़ी अता फ़रमाई है और फ़िलहाल वो बिरयानी का कारोबार कर रहे हैं, बिरयानी बनाकर बेच रहे हैं। बहुत सारे लोग जो है माशाअल्लाह उनकी जो बिरयानी है हैदराबाद में काफ़ी मशहूर व मारूफ़ हो चुकी है। इस वजह से उन्होंने ये कहा कि जब अल्लाह ने एक जगह से मेरे लिए हलाल रोज़ी का इंतज़ाम कर दिया है तो अब मैं ये फ़िल्म लाइन के को हमेशा के लिए छोड़ रहा हूँ। इसी तरह से उन्होंने ये कहा कि मैं सोशल मीडिया पे तो हूँ ही, आप लोगों के साथ में जुड़ा हुआ रहूँगा, लेकिन फ़िल्मों में इसके बाद में मैं नज़र नहीं आऊँगा। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने देखा कि उन्होंने काफ़ी उसमें दरमियान में बार बार अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र भी अदा किया और अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी भी की, तलब भी की। अल्लाह बड़ा रहीम है, अल्लाह बड़ा करीम है, अल्लाह रहम करने वाला है, अल्लाह बड़ा करम करने वाला है, 70 माओं की मोहब्बत रखता है। यह सारी बातें उन्होंने लिखी है। तो माशाअल्लाह बड़ा अच्छा लगा मुझे। अदनान साजिद साहब, आपने जिस तरह की पोस्ट की है, जो आपकी बात है बिल्कुल सही है। अल्लाह 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह करीम है। देखो असल तो ये है कि हमारी जो सांस है, ये सांस उखड़ने से पहले इंसान अगर अपनी पिछली सारी ज़िंदगी से तौबा और इस्तिग़फ़ार कर लेता है और अल्लाह से माफ़ी मांग लेता है ना, तो अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को, चाहे वो समंदर के बराबर हो, समंदर के झागों के बराबर क्यों ना हो, अल्लाह माफ़ कर देते हैं। अय्यु अब्दिल्ला अलम्मा, हदीसों में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद ये फरमाया है कि बंदे के गुनाह चाहे समंदर के झागों के बराबर हो, सिर्फ़ दिल की, जैसे आपके अल्फाज और जुमले आपने लिखे हैं, वो पूरी पोस्ट काफ़ी लंबी चौड़ी है, उसमें जिस तरह से आपने अपने दिल से वो पोस्ट की है, उसको पढ़ के ये लगता है कि वाकई में आप अपने दिल से नादिम हैं, शर्मिंदा है, अल्लाह से तौबा कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है। देखो भाई, ये अदनान साजिद खान साहब, इनकी जो तौबा है और फ़िल्मों से इन्होंने जो तौबा की है, इसमें हमको 2 बातों की इबरत मिलती है। पहली तो ये है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत के लिए सीने को खोल दिया, इंसान ने मरने से पहले तौबा कर लेना चाहिए, मरने से पहले, वरना क्या है, दुनिया में यह सब पड़ा रह जाने वाला है। हमने देखे हैं इससे पहले भी जिन लोगों की मौतें हुई, बड़े बड़े स्टार थे, ऋषि कपूर साहब, उनकी नाश ज़मीन के ऊपर पड़ी हुई है और लोग चप्पल जूतों के साथ अतराफ़ में घूम रहे हैं। क्या एक ज़माना हुआ करता था, और एक ज़माना ये भी है कि ज़मीन पे पड़े हैं बेबस और बेकसी की हालत में। और भी बहुत सारे नाम हैं। इरफान खान साहब जवानी की हालत में मौत आ गई। उनके अलावा अभी हाल के दिनों में हमने देखा है कई जवान एक्टर से मर गए बेचारे, जाना पड़ा दुनिया छोड़ के। अदनान साजिद साहब को अल्लाह ने हिदायत दी, सांस तो कभी भी बंद होने वाली है। कितने लोग ऐसे हैं जिनके बारे में हम ये सुनते हैं कि रात में सोए और सुबह में उठे ही नहीं,
کتنے لوگ ہیں ایسے؟ ایک مثال نہیں ہے، سینکڑوں مثالیں آپ کو ملیں گی۔ رات میں سوئے، صبح میں اٹھے ہی نہیں۔ اسی لیے شاعر نے کہا کہ موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، زندگی بھر کا خلاصہ اسی آواز میں ہے۔ یعنی وہ جو آخری ہچکی ہوتی ہے نا، پورے زندگی بھر کا نشہ، ایٹیٹیوڈ، ایگو اور تمام باتیں وہ ایک جھٹکے کے ساتھ میں ختم، شٹر ڈاؤن، نامہ اعمال کا دروازہ بند، سارا تکبر، سارا گھمنڈ، سارا ایگو، سارا ایٹیٹیوڈ، سب وہ آخری ہچکی کے ساتھ میں چلا گیا دنیا سے۔ اس سے پہلے انسان نے سنبھل جانا چاہیے، جیسے عدنان ساجد خان صاحب، اس سے پہلے اللہ نے ان کو جو ہے یہ بات سمجھا دی، ان کے دل میں ڈال دی۔ انہوں نے بھی کہا اے اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے۔ بے شک اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اور توبہ کسے کہتے ہیں؟ توبہ اسی بات کو کہتے ہیں کہ انسان اپنے دل سے شرمندہ ہو، شرمندہ اپنے گناہ پر، اور یہ عزم اور ارادہ کرے کہ اے اللہ میں آئندہ وہ گناہ نہیں کروں گا، یہی توبہ ہے۔ اب زندگی میں آپ نے کبھی اس کی طرف وہ راستے پہ نہیں چلے، یہی آپ کے توبہ کے قبولیت کی علامت اور نشانی ہے۔ اللہ نے آپ کی توبہ کو قبول کر لیا۔ ایک چیز تو یہ سمجھ میں آئی، اور دوسرے، جب آپ کو اللہ نے ایک روزی عطا کی حلال طریقے سے، ماشاءاللہ بریانی کا کاروبار چل رہا ہے، آپ لالچ میں نہیں پڑے کہ چلو انڈسٹری سے بھی میں کماؤں، فلموں میں اور کام کرنے سے وہ تو میرا ہے ہی ذریعہ۔ آپ نے فوراً توبہ کر لی اور کہا کہ بھائی چلو دنیا میں رہ کے کیا کرنا ہے، 2 وقت حلال روزی مل رہی ہے نا، اسے کہتے ہیں قناعت کرنا۔ ایک کاروبار جب سیٹ ہو گیا تو آپ نے وہ حرام والے کاروبار کو چھوڑ دیا۔ یہ ہر انسان کے لیے عبرت ہے۔ جو اکثر لوگ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، اکثر لوگ اسٹریس کا شکار ہوتے ہیں، اکثر لوگ جو بی پی اور شوگر کے مریض بنتے ہیں نا، وہ اسی لالچ کی وجہ سے۔ ایک کاروبار چل رہا ہے، دوسری جگہ بھی 2 کروڑ روپیہ لگا دیے، تیسری جگہ بھی لگائے، چوتھی جگہ، 5ویں جگہ، اب ٹینشن میں ہے، رات بھر نیند نہیں آ رہی ہے۔ ارے کائے کو بابا دنیا کی اتنی لالچ؟ اسے کہتے ہیں قناعت کرنا، اسے کہتے ہیں اللہ کا شکر ادا کرنا، اسے کہتے ہیں بھائی ٹینشن کائے کو لینے کا دنیا کے لیے۔ اگر حلال روزی اللہ جو آج جو ہے نا، بہت سارے لوگ ان کو بہت پتہ نہیں کیا ان کو شوق ہوتا ہے، کروڑ پتی بننا ہے، اور چھوٹے گھر سے بڑے گھر میں جانا ہے، اور چھوٹی گاڑی سے بڑی گاڑی کے اندر جانا ہے، کار، شائننگ، اور موبائل یوز کرنا نہیں آتا ہے، پتہ نہیں ہے آئی فون کا آئی کیا ہوتا ہے، مر نہیں بولے آئی فون کیوں، وہ اسٹیٹس کا ذریعہ بنا ہوا ہے آج کل۔ اللہ معاف کرے یار، کائے کو ٹینشن لے رہے بھائی، زندگی کو چل کرو نا، نارملی جیو زندگی کو، اللہ نے عطا کی ہے۔ تو عدنان ساجد صاحب، دوسری عبرت ہمارے لیے یہ ہے، جب اللہ نے حلال روزی کا ذریعہ کھول دیا، لالچ نہیں، انہوں نے فوراً یہ ساری حرام لائنوں کو چھوڑ دیا، بڑا اچھا ہوا ماشاءاللہ، اللہ بے انتہا جو ہے قبول فرمائے۔ تو اس لیے محترم دوستو، میں تو انشاءاللہ مجھے امید ہے، کیونکہ وہ میرے فرینڈ لسٹ میں ہے، تو میرے اکثر بیانات جو ہے میں فیس بک پہ بھی پوسٹ کرتا ہوں، اگر یہ ان کی نظر سے گزرا ضرور وہ سنیں گے، تو میں آپ کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں۔ بے شک اللہ نے آپ کی توبہ کو قبول کیا، اللہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ بس اب اتنی ہی ریکویسٹ ہے، جس جذبے کے ساتھ آپ نے توبہ کی، اب اس پہ ثابت قدم رہو، اور نوجوانوں کو موٹیویٹ کرو، تاکہ آپ کو دیکھ کر اور بھی نوجوان جو ہے اس طریقے سے ہدایت کے راستے پہ چلنے والے بن جائے، اور اللہ آپ کو سینکڑوں کے، ہزاروں کے ہدایت کا ذریعہ بنائے، اور اللہ آپ کی عمر میں برکت دے، اللہ آپ کی حلال روزی میں برکت دے۔ جو آپ نے بریانی کا کاروبار شروع کی ہے، ہم یہ دعا کریں گے اللہ اور برکت دے، اس راستے سے آپ کو روزی عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس توبہ کو بے انتہا قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔